अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। मैं हूं फैसल अब्बासी। हुमैरा असगर की मैयत की वसूली अभी तक उनके ख़ानदान की तरफ से नहीं की गई है। हुमैरा असगर के जो भांजे हैं उन्होंने कहा है कि हुमैरा की जो वालिदा हैं यानी उस भांजे की जो नानी हैं, उनकी तरफ से फरवरी में ये कहा गया था कि हुमैरा के साथ रब्ता नहीं हो रहा और मैं काफ़ी परेशान हूँ। इसका मतलब ये है कि हुमैरा का रब्ता अपनी माँ के साथ ज़रूर था। अब दूसरा जो रुख है कि वालिदैन की तरफ से, भाइयों की तरफ से, फैमिली की तरफ से मैयत को वसूल ना करना, उसके पीछे क्या वजूहात हैं, ये क्या कहानी है, हुमैरा के अपने घर वालों के साथ ताल्लुकात क्यों ख़राब थे, किस वजह से ख़राब थे, ये भी मैं आपके सामने आज के व्लॉग में रखूँगा। लेकिन सबसे पहले जो मैं बात करना चाहूँगा, शोबिज़ इंडस्ट्री जिसके बारे में कहा जाता है कि ये बेहिस है और ख़ुदगर्ज़ है, यहाँ पे नाम बनाने के लिए, मकाम बनाने के लिए बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं। इस इंडस्ट्री में बिलखुसूस जो अदाकाराएँ हैं उनके लिए बहुत से ऐसे पुल हैं जो उनको अबूर करने पड़ते हैं। शायद उर्फ़े आम में अगर बात करूं तो उसको गिव एंड टेक का नाम दिया जाता है। अब ये तो मुझे नहीं मालूम कि वाक़तन गिव एंड टेक होती है या नहीं, लेकिन एक बात मैं जानता हूं, जिस बात पे मेरा ईमान है और यकीन है कि अगर आप में कोई टैलेंट है, आप में कोई गुर हैं, तो गिव एंड टेक करके भी आप वो टैलेंट और वो सारा मामला अगर आपके पास नहीं है तो आप नाम नहीं बना सकते। हाँ, आपके पास टैलेंट है, आपके पास गुर हैं, तो आप गिव एंड टेक के बगैर भी अपना नाम बना सकते हैं। लेकिन इस शोबिज़ इंडस्ट्री से मुताल्लिक, जिसको बहुत ज़्यादा बेहिस कहा जाता है, खुदगर्ज़ कहा जाता है, आज मेरा जी चाहता है कि इसके लोगों को सलाम पेश करूं। इसके लोगों को सलाम मैं इसलिए पेश करना चाहता हूं कि जब हुमैरा के वालिदैन जो हयात हैं, हुमैरा के भाई, उसकी भाभियाँ, उसके घर वाले, हुमैरा का दीगर ख़ानदान जिसके बारे ये मालूमात आई हैं कि वो पढ़ा लिखा ख़ानदान है, उसने बेहिसी का मुजाहिरा किया है, तो उस वक्त शोबिज़ के लोग सामने आए हैं। उस वक्त यासिर हुसैन सामने आए हैं, सोनिया राव सामने आई हैं, दीगर अदाकाराएँ सामने आई हैं, यमुना गिल सामने आई है। इन्होंने आके ये कहा है कि अगर हमें इजाज़त दी जाए तो हम हुमैरा असगर की बाइज़्ज़त तदफीन के लिए तैयार हैं। साबित ये होता है कि शोबिज़ के बारे में जो तासुर है वो इतना अच्छा नहीं है। यहाँ के लोग बहुत हसास हैं, यहाँ के लोगों के सीने में दिल है। ये दिल उस दिल से कई गुना ज़्यादा अजीम है कि जो दिल पत्थर हो चुके हैं। जिन दिलों के अंदर अब कोई खून नहीं दौड़ रहा है, ये पत्थर दिल और ये बिना खून वाले दिल हुमैरा की फैमिली के हैं। यहाँ तो बहुत अजीब मामलात हैं। इंसान के ये खून के रिश्ते ऐसे हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि ये रिश्ते इंसान बदकार भी हो जाए, सारी दुनिया का गुनाहगार भी हो जाए, और इंसान के अपने उसको नहीं छोड़ते हैं। यहाँ हमने देखा है कि यहाँ पे लोग अदालतों से सज़ाएं हुई, कोई रेप के केस में फांसी चढ़ा, यहाँ अदालतों से सज़ाएं हुई, कोई कत्ल के केस में फांसी चढ़ा, यहाँ अदालतों से सज़ाएं हुई, कोई ज़्यादती के केस में फांसी चढ़ा, लेकिन उसके घर वाले आए, उन्होंने उसको रिसीव किया, उसकी डेड बॉडी को बाइज़्ज़त तरीके से, इवन दहशतगर्दों के घर वालों ने बाइज़्ज़त तरीके से उनको रुखसत किया, तदफीन की। लेकिन हुमैरा का जुर्म पता नहीं क्या था। हुमैरा की कहानी इतनी अंदोनाक कैसे बन गई है कि हुमैरा के घर वालों का खून सफ़ेद हो गया, आंखें सफ़ेद हो गईं, दिल पत्थर के हो गए। ये बात समझ से बाहर है। ये बात जो समझ आती है वो ये है कि जब आपकी अक्ल पे पर्दा पड़ जाए, आपके दिल पत्थर हो जाएं, तो आप रिश्तों को भूल जाते हैं। लेकिन यहाँ पे शोबिज़ के वो लोग, और बिलखुसूस जो वज़ीर सक़ाफ़त हैं सिंध के, उनकी तरफ से जिस तरह ये कहा गया है कि हम भी हुमैरा की ज़िम्मेदारी लेने को तैयार हैं अगर उनकी फ़ैमिली इस बात की इजाज़त दे। फैमिली का रवैया ये है, ये सुना था कि बहनोई आएंगे, लेकिन अभी तक बहनोई भी नहीं आए हैं। अब तक हुमैरा छिपा के सर्द खाने में पड़ी है, जो पिछले 7-8 माह से कराची के खैबान इत्तेहाद की एक बिल्डिंग के चौथे फ्लोर के दूसरे फ्लैट पे पड़ी थी, जिसका पूछने वाला कोई नहीं था। लेकिन सवाल तो ये भी पैदा होता है कि ये तभी मौत है, ये ख़ुदकुशी है, या ये कत्ल है। कहीं ऐसा तो नहीं कि गैरत के नाम पे हुमैरा को पार लगा दिया गया हो और फिर उसके बाद स्क्रिप्ट ऐसा बना दिया गया हो कि हुमैरा मुद्दतों तक वहाँ पड़ी रहे, और जब हुमैरा की मैयत मिले तो उस वक्त तक के सारे सबूत मिट चुके हों। अभी तक की जो रिपोर्ट्स है उसके मुताबिक पोस्टमार्टम के लिए जो मुनासिब नमूने लिए जाने थे वो लेने में बड़ी दुश्वारी हुई। केमिकल एग्जामिनेशन टेस्ट के अलावा कोई और तरीका नहीं है कि मालूम हो सके कि हुमैरा की मौत क्यों हुई है। हुमैरा के घर से मिलने वाला जो फूड है, जो उसके फ्रिज से बरामद हुआ है, उसमें एक्सपायरी की डेट भी सितंबर-अक्टूबर की है। अक्टूबर से ऑनवर्ड हुमैरा की टेलीफोन सिम भी बंद है। लेकिन घर वाले क्या उसकी तलाश में नहीं निकले? भाइयों ने नहीं पता किया कि बहन कहाँ है?
وہ 6 7 8 9 ماہ میں تو ایک بار گھر والوں سے رابطہ کرتی ہوگی۔ حمیرہ کے ایک بھانجے ہیں، ان کا میں انٹرویو دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پہ۔ وہ بھانجے اس طرح ہیں کہ حمیرہ کے والد اور اس بچے کے نانا اس بھائی ہیں، اور یعنی کہ وہ حمیرہ کی تایا زاد یا چچا زاد بہن کے بیٹے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ بہت کم آتی تھیں، 1-2 ہفتے یہاں رہتی تھیں۔ جنوری یا فروری میں اس بھانجے کے بقول جب وہ حمیرہ کی والدہ کے پاس گئے تو حمیرہ کی والدہ بہت پریشان تھیں، اور وہ یہ کہہ رہی تھیں کہ 2-3 ماہ سے حمیرہ کے ساتھ رابطہ نہیں ہوا ہے۔ ماں پریشان تھی، لیکن ماں نے بیٹے کو بھی تو کہا ہوگا، بیٹی کو بھی تو کہا ہوگا، کسی کو بھی تو کہا ہوگا۔ یہ فطری بات ہے کہ بیٹی کا پتہ کرو، بیٹی کا پتہ کیوں نہیں کیا گیا؟ اب یہ وہ سوالات ہیں جس پہ یہ بھی ایک ذہن اس طرف جاتا ہے کہ کہیں یہ موت غیر طبی تو نہیں ہے، کہیں یہ کوئی سازش تو نہیں ہے، کہیں یہ کوئی قتل تو نہیں ہے۔ اور تیسرا پہلو یہ بھی ہے کہ خودکشی، لیکن بظاہر وہاں سے پولیس کے مطابق کوئی منشیات نہیں ملی ہیں۔ جو اس سے پہلے افواہیں پھیل رہی تھیں کہ منشیات مل گئیں اور پتہ نہیں کیا کچھ ملا، وہاں سے کسی قسم کی کوئی منشیات نہیں ملی ہیں۔ جس کمرے میں حمیرہ کی میت پڑی تھی، لاش پڑی تھی، حمیرہ کا موبائل فون بھی دوسرے کمرے میں پڑا ہوا تھا۔ اب جو مالکن ہے، مکان مالکن، اس بارے بتایا جاتا ہے کہ وہ کوئی خاتون ہیں، وہ یہ بھی نہیں ہے کہ وہ کوئی مرد ہیں۔ یہ جو سارے شواہد ہیں یہ لگتے ہیں، ان سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حمیرہ کو اگر مارا ہے تو گھر والوں کی بے حسی نے مارا ہے۔ حمیرہ کو اگر مارا ہے تو اس کے قریبی رشتوں کی طرف سے دغا دیا گیا ہے۔ حمیرہ کو اگر ان حالات کا سامنا کرنا پڑا ہے، دیکھیں جو مر گیا اس کو تو کوئی فکر نہیں۔ جب اس جسم سے روح نکل گئی، خدا کا امر نکل گیا، تو پیچھے اس میں کیا ہے؟ اس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر تو نہ کوئی اس کو کاٹ کے بھی رکھ دے، نہ اسے کوئی درد محسوس ہونا ہے، نہ اسے کوئی تکلیف محسوس ہونی ہے۔ حمیرہ تو 7 8 9 ماہ سے وہاں جو پڑی رہی، اس کی میت پڑی رہی، اس بارے میں تو حمیرہ کو تو تکلیف نہیں ہوئی ہوگی۔ لیکن اب جو بے حسی سامنے آ رہی ہے، دنیا کی تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی ہے۔ آخر یہ کیوں ایسے ہوتا ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں اس پہ جو ماہر نفسیات ہیں، جو سائیکالوجسٹ ہیں، سائیکیٹرسٹ ہیں، ان کو سوچنا چاہیے کہ یہ کون سی بیماری ہے کہ جس کے گھر میں حمیرہ کا پورا ٹبر، پورے کا پورا خاندان مبتلا ہو گیا ہے۔ یہ کون سی بیماری ہے؟ اس کو کیا کہتے ہیں؟ کیا اس کا بھی کوئی علاج ہے؟ اس کی بھی کوئی دوا ہے؟ اس بات پہ ضرور غور کرنا ہوگا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ جو عمرانیات کے طالب علم ہیں، سماجیات کو سمجھتے ہیں، معاشرے کو پڑھتے ہیں، وہ ان رویوں پہ بھی غور کریں۔ اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں اس کو ایک کیس سٹڈی بنایا جائے اور پتہ کیا جائے۔ دیکھیں، مان لیا کہ اس نے ان کے خاندانی روایات کے خلاف ورزی کی ہوگی، مان لیا اس نے بہت کچھ ایسا کیا ہوگا کہ جو ساری حدیں پار ہو گئیں، لیکن ایک شخص جب دنیا سے چلا گیا، دنیا سے گئے تو دشمن کو بھی لوگ معاف کر دیتے ہیں، لیکن پتہ نہیں یہ کیسا ایک غیر انسانی رویہ ہے کہ ایک انسان جو چلا گیا، جس سے آپ کا خون کا رشتہ تھا، اور آپ اس کو ریسیو نہیں کر رہے ہیں۔ یہ وہ سارے سوالات ہیں۔ اب جب اس بھانجے کا میں نے انٹرویو دیکھا اور اس کے بعد میں خاصا حیران ہوا ہوں کہ یہ سارے سوالات کس طرف لے کے جاتے ہیں۔ کیا یہ معاشرہ ایسا تھا پہلے بھی؟ کیا یہاں پہ یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے؟ کیا دنیا کے کسی معاشرے میں یہ ہوتا ہے، یا یہ اب ہیں، یہ رویے اب ہیں؟ دیکھیں، جو باپ ہے نا، اس کا بھی اپنا دکھ ہے، وہ بھی یہ سمجھتا ہوگا کہ اس کی غیرت چیلنج ہوئی ہے، لیکن اس وقت حمیرہ کی میت کو وصول نہ کر کے وہ جو اپنے تئیں یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ شاید وہ غیرت کا مظاہرہ کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ ٹرننگ پوائنٹ ہے، یہ غیرت کا معاملہ نہیں رہے گا، اس پہ اب انہیں اور زیادہ پریشانی کا سامنا ہوگا۔ بہرحال ان رویوں پہ آپ بھی غور کریں، میں بھی غور کرتا ہوں۔ آپ کا جو فیڈ بیک ہے اس کمنٹ میں، اپنے کمنٹس میں ضرور دیجیے گا۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔